बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुजरे वाला सीमा सचन पर गुफ्तगू करेंगे क्योंकि एक मरतबा फिर ये मसला सर उठाता हुआ नजर आ रहा है दोनों देशों में, पाकिस्तान में भी और भारत में भी। भारत में कुछ अपडेट्स है इस मामले के हवाले से, और इसी तरह पाकिस्तान में भी आज एक बड़ी अपडेट्स हुई है। वो क्या है वो आपके सामने रखता हूँ। इससे पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड ताकि आपको इस सारे मामले की समझ आ सके। गुजरे वाला आपको याद होगा, सीमा ने यह कहा था कि गुलाम हैदर जो उनके एक्स हस्बैंड हैं वो मुझे कुछ नहीं देते थे, ना मेरे बच्चों को कुछ देते थे, ना मुझे कुछ भेजते थे। इवन कि उन्होंने ना सिर्फ अपने हस्बैंड की तौहीन की है, उन्होंने अपने मजहब, अपने वतन, यानी तमाम तर जो माजी के जो उनके लवाजमात थे उन सब की उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी। तो यहाँ आज की जो अपडेट है वो ये है, गुलाम हैदर साहब के वकील हैं पाकिस्तान में रोशन अली अजीम। उन्होंने एक मरतबा पहले भी ये बयान दिया था, जस्ट उस वक्त उनका ये बयान था, कुछ सबूत नहीं थे। उन्होंने ये कहा था कि गुलाम हैदर पर मंथ 70 से 80 हजार रुपया पर मंथ पाकिस्तान में सीमा को भेजता था। ये रोशन अली अजीम साहब ने कहा था, लेकिन उस वक्त उनका एक वर्बली बयान था, किसी ने इस पर कान नहीं धरे। आज उन्होंने बाकायदा तौर पर वो फीसों के सबूत दिखाए। प्रिंसिपल जिस स्कूल में सीमा के बच्चे पढ़ते थे उनकी फीसें किस तरह अदा होती थी, ये सारा डेटा रोशन अली अजीम जो गुलाम हैदर के पाकिस्तान में वकील हैं, उन्होंने ये सारा डेटा, सारे सबूत आज लाकर खड़े कर दिए। और सीमा को बिल्कुल जिस तरह पहले, हालांकि हर एक को पता है, भारत से ताल्लुक रखने वाले लोग हों, पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाले लोग हों, हर किसी को पता है कि सीमा बिल्कुल झूठी है। आज एक मरतबा फिर सबूतों के साथ रोशन अली अजीम ने यह साबित किया है, मुकम्मल डेटा दिखाया है जिसमें फीसें दी गई हैं गुलाम हैदर साहब की जानिब से। जो बच्चे 4 बच्चे उनके पढ़ते थे उनकी फीसें गुलाम हैदर देता था। हालांकि सीमा तो कई मर्तबा यह कह चुकी है कि गुलाम हैदर मुझे कुछ नहीं देता था, ना मुझे कुछ देता था, ना अपने बच्चों को कुछ देता था। तो इसी वजह से मैं तंग होकर यहाँ से निकली। यानी बेशुमार इल्जामात हैं, अब उस पर अगर हम बैठ जाएं तो फिर काफी वीडियो जो है वो लंबी हो जाएगी। बहरहाल ये पाकिस्तान की सतह पर यह अपडेट है। जो इंडिया या भारत की सतह पर अपडेट है वो ये है, आज एक दरखास्त दायर की गई है, किसके खिलाफ? सीमा और सचिन के खिलाफ। अच्छा, अभी तक भी सीमा को ना नेशनैलिटी मिली है, ना आईडी कार्ड मिला है, ना पासपोर्ट मिला है, ना उनको तस्लीम किया गया है। अभी तक सीमा गैर कानूनी तरीके से भारत में रह रही है। और याद रखिए, अभी तो कह लीजिए कि कभी इम्कान यही है सीमा और सचिन के, इवन के जो बड़े बड़े वकील हैं भारत के, वो ये कह चुके हैं कि सीमा और सचिन का आखिरकार ठिकाना जेल ही होगा। न सिर्फ सीमा का होगा बल्कि सचिन का ही होगा, क्योंकि सचिन भी उसके साथ इस जुर्म में मुलव्वस है। और आज जो बेसिकली दरखास्त दायर की गई है वो दरखास्त ये की गई है कि सीमा के 4 बच्चे जो हैं उनको खतरा है, लिहाजा गवर्नमेंट अपनी कस्टडी में, जिस तरह शेल्टर होम जिसको कहा जाता है, उसमें रखे, बच्चों के अखराजात बर्दाश्त करे। जब तक ये ट्रायल चलता है, जब तक ये लोग जेल में रहते हैं, जब तक इनको पाकिस्तान दोबारा नहीं भेजा जाता, जब तक इनको के लिए कोई कानूनी तरीके से इस पर कोई अमल दरामद नहीं होता, तब तक हुकूमत इन 4 बच्चों को अपनी तहवील में रखे और इनके अखराजात बर्दाश्त करे। इस हवाले से आज दरखास्त दायर की गई। आपको याद होगा कुछ अरसा पहले गुलाम हैदर साहब ने भी यही कहा था कि मेरे 4 बच्चे हैं और उनको खतरा है। जब उनसे पूछा गया कि आपको भारत की रियासत से खतरा है, आपको वहां की तंजीमों से खतरा है, आपको वहां के लोगों से खतरा है, उन्होंने कहा नहीं, मुझे किसी से कोई खतरा नहीं है, मुझे खतरा उनकी मां से है, यानी सीमा से। और यकीन माने खतरा हो भी सकता है। अब देखिए, एक खातून जो गैर कानूनी तरीके से अब नेपाल वाले बॉर्डर से जब वो लेकर आ रही थी, तो उस वक्त आप देखें, आप थोड़ा सा सोचें, यकीन माने ये भी हो भी सकता था, उस वक्त गोली भी चल सकती थी, क्योंकि आप गैर कानूनी तरीके से बॉर्डर पार कर रहे थे, तो उस वक्त गोली भी चल सकती थी, बच्चों को कुछ हो भी सकता था। तो उन्होंने बच्चों की जान की परवाह किए बगैर अपने मजहब की, अपने वतन की, अपने एक्स हस्बैंड की, किसी की भी कोई इज्जत को सामने रखते हुए बगैर कुछ नहीं देखा, उन्होंने भारत गैर कानूनी तरीके से कदम रखा। और आज इस चीज को चैलेंज किया गया है। ये 4 बच्चे हैं, उनकी जान को खतरा है, हुकूमत अपनी तहवील में रखे। और इसके साथ आज एक मर्तबा फिर ये दरखास्त में भी दायर किया गया है कि जासूस भी हो सकती है। जिस तरह आपको याद होगा शुरू में यह कहा गया था कि ये खातून जासूस है, आज भी इस खातून को जासूस ही कहा जा रहा है, सिर्फ एपी सिंह की जानिब से और चंद मीडिया जो पर्सन है, मीडिया के जो लोग हैं उनकी जानिब से। यानी आप यूं कह सकते हैं कि भारत की 98% अवाम
اس کو گناہگار تصور کرتی ہے، اس کو بے وفا تصور کرتی ہے، اس کو یہ کہتی ہے کہ آپ بالکل انسانی حقوق کی وائلیشن کر رہی ہے۔ جو بچے آپ ساتھ لے کر آئیں، غیر قانونی طریقے سے لے کر آئیں، جن کا باپ پیچھے سے بلا رہا ہے کہ مجھے میرے بچے واپس کیے جائیں، تو انڈرسٹوڈ ہے، یہ قانون کا یہ تقاضا ہے، انسانی حقوق کا یہ تقاضا ہے کہ بچے ان کو واپس کیے جائیں۔ اور اس کے ساتھ آپ کو یہ چیز بھی بتا دیتا ہوں کہ خواتین کی جانب سے، جو بھارت کی گھریلو خواتین ہیں، ان کی جانب سے ایک مہم جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے۔ وہ مہم یا اس کا ماٹو، اس کا مقصد یہ ہے کہ سیما کے بالکل خلاف، کہ سیما یہ کیا کر رہی ہے، جو وہ تربیت کر رہی ہے اپنے بچوں کی، یا پھر ہمارے دیش میں جس قسم کا کلچر لے کر آ رہی ہے، جس طرح اپنے بچوں کو وہ ان کی تربیت کر رہی ہے، ان کو پروموٹ کر رہی ہے، ان کو بتا رہی ہے کہ آپ ایسا ایسا کریں، میں بھی ایسا کر کے آئی ہوں، آپ اپنا مذہب بھی تبدیل کر سکتے ہیں، آپ اپنا وطن بھی تبدیل کر سکتے ہیں، آپ اپنے سابقہ وطن مذہب کے خلاف بکواس بھی کر سکتے ہیں، اپنے سابقہ شوہر کے خلاف کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ یعنی یہ کس قسم کی تربیت ہے؟ اس تربیت کے خلاف یا اس مقصد کے خلاف، اس ساری کہہ لیجیے کہ پورے پروگرام کے خلاف خواتین نے، جو بھارت کی خواتین ہیں، انہوں نے ایک مہم لانچ کی ہے۔ وہ باقاعدہ طور پر کام بھی کر رہی ہے، جس کا مقصد صرف یہ ہے کہ سیما جو بکواس کر رہی ہے، سیما جو کچھ کر رہی ہے، اس کو ڈیمورلائز کیا جائے۔ اور اس کے ساتھ آپ کو یہ اپڈیٹ بھی بتا دوں، کچھ ذرائع سے مجھے یہ چیز بھی پتہ چلی ہے کہ اس وقت سیما اور سچن کو بھارت میں، ایک تو ان کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے، یہ بالکل کنفرم ہے، ایون کہ جبکہ پاکستان میں غلام حیدر ان کو 70 سے 80 ہزار روپیہ پر منتھ بھیجتا تھا، اب جس جگہ پر وہ پہنچ چکے، حالانکہ سیما اس چیز کا ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتی، وہ بتانا نہیں چاہتی، ایون کہ ذرائع سے، بڑے مستند ذرائع ہیں، ان سے یہ پتہ چلا ہے کہ ان کے پاس اس وقت کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ جو ہندوستان کی انتہا پسند تنظیمیں ہیں، انہوں نے اعلان یہ کہا ہے کہ اگر کسی نے سیما اور سچن کو نوکری دینے کی کوشش کی تو پھر سیما اور سچن نے بھی بھارت میں رہنا ہے، ان لوگوں نے بھی جنہوں نے نوکری دی انہوں نے بھی بھارت میں رہنا ہے، تو پھر ہم دیکھیں گے نوکری دینے والے یا پھر نوکری لینے والے کیسے رہتے ہیں۔ یعنی دھمکی بھی دی ہے۔ اور ساتھ آپ کو ایک بات اور بھی بتا دوں، سیما کے بڑے جو بیٹے ہیں ان کا نام ہے فرحان، اب ان کا نام تبدیل کر کے راج میرے خیال میں رکھا گیا ہے، وہ تقریباً 7-8 سال ان کی عمر ہے۔ ایک مرتبہ ایسا بھی ہوا، اس چیز کو دبایا گیا ہے سیما کی جانب سے، بالکل نہیں بتایا گیا، گلی محلے کے جو لڑکے ہیں انہوں نے اس فرحان کو چھیڑا ہے، یعنی آپ جاسوس ہو، آپ غدار ہو، آپ بے وفا ہو، یعنی اس قسم کی باتیں کی ہے۔ اس کے بعد پھر تھوڑی سی دھکم بیل ہوئی، یہ بھی مستند ذرائع نے بتایا، دھکم بیل ہوئی، اور دھکم بیل کے بعد پھر فرحان زمین پر گر گیا۔ یعنی وہاں کے جو گلی محلے کے لڑکے ہیں انہوں نے چھیڑ چھاڑ کی۔ اس کے بعد پھر سیما کی جانب سے بالکل اس معاملے کے اوپر چپ سادھ لی، انہوں نے کچھ نہیں کہا کہ محلے کے جو لوگ ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس وقت ابھی تک سیما یہ اس چیز کو پروموٹ کر رہی ہے کہ نہیں، میں بالکل مطمئن ہوں، سب کچھ میرے پاس ہے، حالانکہ یہ سارا کا سارا جھوٹ ہے، نہ ان کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ ہے، پولیس ان کے گھر کے اوپر چھاپے مار رہی ہے، ان کے بچوں کی یہ صورتحال ہے، لوگ وہاں کے یہ درخواستیں دے رہے ہیں کہ بچوں کو خطرہ ہے، غلام حیدر صاحب درخواستیں دے رہے ہیں، جبکہ پاکستان میں ثبوت ان کے خلاف آ چکے ہیں۔ یعنی سارے کا سارا معاملہ اب کھل کر جو ہے وہ سامنے آ چکا ہے۔ مزید اس معاملے میں جو کچھ سامنے آئے گا میں بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ پھر آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔